अस्सलाम वालेकुम। सबसे पहले दरख्वास्त, चैनल सब्सक्राइब कर दें। और आपकी कोशिश से माशाल्लाह बहुत बेहतरी हुई है, व्यूवर भी अच्छा है, सब कुछ अच्छा है। तो बस थोड़ी सी और कोशिश करें, लाइक भी कर दें और कमेंट ज़रूर करें प्लीज़। अब मैं आपको इस वक्त की ना सबसे बड़ी खबर देने लगा हूँ। ये खबर जो सी थी ना, कल मैंने नजम सेठी साहब के ज़बानी सुनी, लेकिन उनकी खबर उनके खदशात से, उन्होंने खबर नहीं दी थी लेकिन उन्होंने खदशात दिए थे। जबकि ये खबर जो मेरा व्यूवर है, जो अगर देखेगा तो पिछले 1 डेढ़ माह में कम से कम 8 10 दफ़ा जो है ना मैंने इस बात को दोहराया कि दुनिया के अंदर क्या हो रहा है। बड़ी इंटरेस्टिंग सूरत हाल है। पाकिस्तान के अंदर जो स्टेबिलिटी आई है, उसकी वजह से दुनिया के अंदर एक जंग रुकी है। और वो जंग हम सब जानते हैं, वो मिडिल ईस्ट की जंग है। और मिडिल ईस्ट में जो है ना वो अगले मरहले में जाना चाहती है। और मैंने बिल्कुल वजाहत के साथ बताई। अच्छा, ये जो दौरा है ना, दौरा है अपना जनरल आसिम मुनीर का, इसके बारे में मुख्तलिफ बातें थी। तो सेठी साहब ने बताया कि एक तो जो गज़ा की जो सूरत हाल है, उसके ऊपर जो इंसान मदद मांगी जा सकती है। जो पीस के लिए मिशंस होते हैं उसमें पाकिस्तान की फ़ौज की मदद मांगी जा सकती है। प्लस जो यूक्रेन की सूरत हाल है इसमें। तो जबकि मेरी जो मालूमात है वो मैं मुसलसल आपको दे रहा हूँ, और यहाँ पर भी जो है ना ये मालूमात मुझे मिल चुकी हुई थी। लेकिन क्योंकि सेठी साहब ने बात की, तो अब मतलब हमारे जैसा माड़ा बंदा भी कर सकता है। देखिए, ये शेड्यूल था, ये काफ़ी दिनों से जो सुनने में आता है कि भाई जो ट्रिप है आर्मी चीफ का, ये था और ये होते रहते हैं। ये कोई ऐसी बात नहीं कि पहली दफ़ा है। और इलाकाई और सारे मामलात के ऊपर जो है ना डिस्कशन होती है। पाकिस्तान ने ब्रिटिश से आज़ादी हासिल की है, उनका इन्फ्लुएंस बहुत है। पाकिस्तान के जो अफसरान हैं वहाँ पे जाकर ट्रेनिंग हासिल करते हैं। और जो मालूमात में आता है कि अमेरिकन भी और ब्रिटिश भी यहाँ पे लोग आते हैं और वो मशकों में हिस्सा लेते हैं, और एक दूसरे कोऑर्डिनेशन है। यानी कि अब मुख्तलिफ यानी कि अपने होते हैं। असल बात क्या है अंदर की, जो मेरे पास मालूम है ना, कुछ दिनों में सारी बात खुलेगी। देखें, जो ईरान ने इसराइल के ऊपर 2 हमले किए हैं, तो अभी तक जो इसराइल ने अटैक किए हैं ना, वो इनडायरेक्ट किए हैं। यानी कि आप कह लें कि स्ट्रेटेजिक स्ट्राइक्स कह लें, लेकिन ओपन जो है ना हमला कोई नहीं किया। और ये जो ईरान ने किए ना, इंतहा दर्जे के नाकिस है। यानी कि दुनिया को दिखाने के लिए कि जनाब आग के उड़ते हुए जो है ना वो जा रहे, और जाके वो बेचारे किसी ना किसी रेगिस्तान में गिरे, कोई छोटा मोटा नुकसान। लेकिन कोई बड़े शहरों को या कोई ऐसा कोई तंसीबात को उन्होंने निशाना नहीं बनाया। लेकिन बहरहाल की है। अब दुनिया के अंदर एक बात तो चल रही है और ये सब कह रहे हैं कि अब ईरान की बारी है, और ये जो हमला है ये पूरे ईरान को तहस नहस करके रख देगा। इसराइल ऐसा अटैक करेगा। अच्छा, ये बात जहन में रखें कि जब ऐसे काम होते हैं ना, तो पूरी तैयारी की जाती है। इसराइल बहुत छोटा सा है, ईरान बहुत बड़ा है। और ईरान कमज़ोर है, इसकी टेक्नोलॉजी बहुत कमज़ोर है, इसके मामलात बहुत कमज़ोर हैं, इस पर पाबंदियाँ बहुत ज़्यादा लगी हुई हैं। इसकी जो आप कह लें कि बहुत महदूद किस्म की सी ना सलाहियतें हैं। लेकिन इनके जो माली हालात हैं ना, जो उसके ऊपर पाबंदियों की वजह से वो बहुत आप कह लें कि दबे हुए हैं। लेकिन बहरहाल उनके पास तेल है बड़ी तादाद में, और वो अपना सिस्टम खुद चला रहे हैं और काफ़ी टाइम से चला रहे हैं। प्लस उनके जो एक आप कह लें कि जो जो मजहबी रुझान है, उसकी वजह से उनको बहुत डेंट पड़ा हुआ है। वहाँ की पब्लिक जो उनसी है ना, वो काफ़ी रिएक्ट करती है अंदर खाने। लेकिन वो ये चाहती है कि दुनिया के साथ हम चलें और सहूलियात हमें मिलें। अब मैं आपको बताता हूँ कि इसमें जब कोई बड़ा कोई ऐसा काम किया जाता है ना, तो तारें काटी जाती हैं। तारें किस तरीके से काटी जाती हैं कि वक्त पे उसको मदद ना मिले। जबकि मैंने आपको वाहिद ही मतलब मैंने अपने अलावा कोई और नहीं देखा, या ग्रुप्स में होती है डिस्कशन कि ईरान को जो है ना कुछ टाइम से कुछ माह से या माह या 1.5 माह 2 माह, इससे ज़्यादा नहीं, मुसलसल जो है ना उनको मदद मिल रही है, और बहुत सारी अतराफ से मिल रही है।
اور وہ اس لیے مل رہی ہے کہ سب دیکھ رہے ہیں کہ اگر یہ ایران کے اوپر معاملہ ہوا نا تو پھر اگلا جو معاملہ ہے نا وہ پھر کسی بڑی اس پر ہوگا اور پورے خطے میں یہ جنگ پھیلے گی اور یہ پوری ورلڈ وار بن جائے گی. اور جو اس کا میدان جنگ بنے گا نا وہ یہی خطہ بنے گا، ایران، پاکستان، افغانستان، سعودی عربیہ، یہ یعنی کہ یہاں پہ یہ آگ جلے گی. اور بینیفیشری کون ہوں گے؟ تو اس کے اندر لا ملا جو ہے نا تینوں بڑی طاقتیں وہ کودیں گی. انڈیا پیچھے رہے گا لیکن یہ جو طاقتیں کودیں گی، پھر پاکستان جو ہے نا وہ بڑا اہم کردار ادا کرے گا. اب پاکستان جو ہے نا اس مسئلے کے اندر وہ یہ بات جانتا ہے کہ ہماری فرسٹ ڈیفینس لائن جو ہے نا وہ ایران ہے. اور جب سے یہ رجیم چینج ہوئی ہے تو اندر خانے بہت سارے مشنز ہوئے ہیں جس میں ایران اور سعودی عربیہ کی صلح کروائی گئی ہے. یہ انیشیٹ لیا تھا میاں محمد نواز شریف نے، لیکن بعد میں آپ کو پتہ ہی ہے کہ بس وہ ڈاکٹرائن آ گئی. تو پھر اس کے بعد جو اگلا قدم تھا وہ چائنا کا تھا کہ انہوں نے دونوں طرف کو نا اس بات کو سمجھایا کہ کیا صورتحال بن سکتی ہے. تو ان کے جو پولیٹیکل گروپس ہیں وہ بیٹھتے ہیں اور بات کرتے ہیں اور ان کو یہ بات کی سمجھ ہے کہ اگر ایران ڈیمولش ہوتا ہے تو پھر اگلا نمبر جو ہے نا سعودی عربیہ کا بھی ہو سکتا ہے. اور اگر سعودی عربیہ کا ہو سکتا ہے تو پھر پیچھے رہ کے جاتا ہے پھر یو اے ای اور یہ سارے جو ہے نا پاکستان، یہ سب بیچ میں کود پڑیں گے اور یہ کوئی لاجک نہیں ہوگا. سعودی عرب سے پاکستان کی جو ہے نا کچھ ایسی وابستگی ہے کہ عوام جو ہے نا وہ رکے گی. تو حکومت کو ٹھہرنے کے لیے سارے کام کرنے پڑیں گے اگر چاہے تو. پہلی بات تو حکومت بھی نہیں رکے گی. تو بہت سارا ایسا کام ہو جائے گا کہ جو دنیا جو ہے نا وہ یہ کہے گی کہ یار کس کے لیے کر رہے ہو، کتنی کا آبادی ہے. تو پھر بچے گا کچھ نہیں، پھر وہی ہوگا جو ماضی میں ہوتا رہا. لیکن حوث اس کا پیٹ تو صرف قبر کی مٹی بھرتی ہے. تو جنرل عاصم منیر کا جو اب آپ سمجھ گئے ہوں گے وہ تار کاٹنا چاہ رہے ہیں کہ ایسا کوئی کام نہ ہو، یہاں سے نہ ہو، وہاں سے نہ ہو، وہاں سے نہ ہو. لیکن یہ کام رکے گا نہیں. یہ میری اپنی رائے ہے اور جو معلومات ہے جو میں آپ کو پہلے سے دے رہا ہوں، کیونکہ یہ انیشیٹ جو ہے نا یہ اس خطے کی اور دنیا کی آنے والے وقت کی سپر پاور اور اس وقت کی اکنامک پاور نے لیا ہوا ہے کہ یہ کوئی طریقہ کار نہیں ہے جس طریقے سے بڑھ رہے ہیں. اور اگر یہ جنگ اس سرحد تک آئی تو پھر وہ ہمارے سرحد تک بھی آ جائے گی اور ہم نے جو ایک پروجیکٹ چلائے ہوئے ہیں اس کو متاثر کرے گی. اور اس صورتحال کے اندر رشیا بھی نہیں چاہتا کہ اس طرح کا کٹا اس سائڈ سے کھلے، کیونکہ سی پیک جو ہے نا اس کے اندر پھر رشیا نے بھی ان فیوچر شامل ہو جانا، کھلے ڈلے انداز میں ہونا ہے. اور جو انڈیا ہے وہ بھی اس میں آ جائے گا. تو مرکز جو ہے نا جو سینٹرل ہے وہ پاکستان ہی بنے گا. اور خوشحالی ہو یہاں پہ. یہ لڑائیاں جھگڑے کرنے سے کیا فائدہ ہے؟ دوسروں کے لیے میدان جنگ بنائے، دوسروں کے لیے پرابلمز بنائے. تو انڈینز بھی اب جو ہے نا اس بات پہ کافی حد تک متفق ہے کہ یہ وار اسٹریٹجی کے ساتھ الیکشن لڑنا جیتنا اس حد تک تو ٹھیک تھا، لیکن اب ریئل صورتحال سامنے آ رہی ہے. تو ایسا ممکن نہیں ہے کہ اگر یہ جنگ وہاں تک گئی تو کوئی بھی اس سے محفوظ رہے. تو یہ تھی جی صورتحال. سب سے بڑی خبر میں آپ کو دے رہا ہوں. تو اب آپ دیکھ لیں پاکستان میں امن کتنا ضروری ہے پوری دنیا کے لیے. بہت شکریہ جی، اللہ حافظ.